Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. This is Zakari Muhammad Qasim Ilmi from Al Furqanul Hakim Academy, लाहौर पाकिस्तान से मैं बात कर रहा हूँ। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा अहम है और उन लोगों के लिए है जो ऑनलाइन कुरान पढ़ाना चाहते हैं या अपनी एकेडमी खोलना चाहते हैं, या उनको कोई वे नहीं मिल रहा कि हम ऑनलाइन काम शुरू करना चाहते हैं, पढ़ाना चाहते हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड, पाकिस्तान में, साउथ एशिया में, एशिया में, यूरोप में, इंग्लैंड में, कनाडा में, अमेरिका में, ऑस्ट्रेलिया में, बहरीन में, कुवैत में, ओमान में, सूडान में, यमन में, इजिप्ट में और शाम और मिस्र में आप पढ़ाना चाहते हैं, तो कैसे पढ़ाएं? तो दोस्तों, मैंने बैच नंबर 23 जो है रिसेंटली मैंने शुरू किया है और अभी उसकी इब्तिदा है, क्लासेस अभी चल रही हैं। जो लोग ज्वाइन करेंगे उनको नए सिरे से उनकी क्लासेस ली जाएंगी, शुरू से उनकी क्लासेस ली जाएंगी, 7 दिन उनको पूरे किए जाएंगे। जैसे कि मंडे टू संडे है, 7 दिन बनते हैं। जब आप शुरू करेंगे उस दिन से आपकी काउंटिंग शुरू होगी, 1 2 3 4 5 6 7, ठीक है। आपको पूरे 7 दिन मिलेंगे, रोजाना आधा घंटा क्लास होगी, इससे ज्यादा भी टाइम हो सकता है सम टाइम। तो आपको एक एक चीज आपको ब्रीफली बताई जाएगी, डिटेल के साथ बताई जाएगी कि आपने ये काम शुरू कैसे करना है। मैं स्पेशली अपनी उन बहनों से मुखातिब हूँ जो घर बैठकर, ठीक है, जो शादीशुदा हैं, जो गैर शादीशुदा हैं, वो बाहर नहीं जा सकती, जॉब नहीं कर सकती, लेकिन अपने बच्चों के लिए, अपने लिए, अपने वालिदैन के लिए कुछ काम करना चाहती हैं और हालात बेहतर करना चाहती हैं और कहीं आ और जा नहीं सकती, तो घर बैठकर रिस्क हलाल कमाना चाहती हैं, तो वो वे हम आपको बताएंगे। ऑनलाइन कुरान एकेडमी आप कैसे शुरू कर सकते हैं, कैसे आप पढ़ा सकते हैं, किन किन चीज़ों को की ज़रूरत होती है पढ़ाने के लिए, ठीक है। हम आपको वो देंगे, वो सॉफ्टवेयर भी देंगे जिससे आप ड्रॉ कर सकते हैं, अल्फ़ाबेट्स को, लेटर्स को रेक्टेंगल कर सकते हैं, इलिप्स कर सकते हैं गोल दायरे में, ठीक है, स्पॉटलाइट का इस्तेमाल, और अंडरलाइन कैसे कर सकते हैं, एरो कैसे कर सकते हैं। ये कैसे समझाने के लिए ये टूल है, बहुत आम ये ऐप है, ये हम आपको इस कोर्स के अंदर हम आपको दे रहे हैं ताकि आप इसके जरिए इसका इस्तेमाल करते हुए आप बच्चों को पढ़ा सकें। फिर हम आपको एक पोस्ट भी बना के दे रहे हैं और फिर हम आपको बताएंगे कि किन किन ग्रुप्स के अंदर आपने ये पोस्ट को शेयर करना है, ठीक है। और बहुत कुछ इसके अलावा भी बहुत चीजें हम आपको गाइड करते हैं, बताते हैं। जिनकी इंग्लिश कमजोर है वो कहते हैं जी, अक्सर मुझसे कहते हैं जी मेरी इंग्लिश अच्छी नहीं है, मैं इंग्लिश में बहुत ज्यादा पुअर हूँ, वीक हूँ, मैं इवन के एक लफ्ज भी नहीं बोल सकता या बोल सकती। कोई मसला नहीं है, हम आपको बने बनाए सेंटेंसेस आपको दे रहे हैं। और अब मैंने एक और बुक ऐड कर दी है, 2 बुक्स हो गई हैं जी इंग्लिश की, वो हम आपको सेंटेंसेस आपको देंगे और साथ 170 फिकरात भी हम आपको देंगे। अच्छा जी, इसके अलावा हम आपको कई मेथड बताएंगे बच्चे को आपने पढ़ाना कैसे है। यानी कि मैं खुद आपको ड्यूरिंग क्लास सेशन, क्लास के जो शॉर्ट कोर्स है 7 डेज का, उसके अंदर मैं आपको 5 to 7 मेथड से आपको पढ़ाता हूँ, तरीके बताता हूँ कि आपने पढ़ाना कैसे है। बाहर के मुल्क के बच्चे को और पाकिस्तानी बच्चे को जो लोकल है उनको कैसे पढ़ाना है, ठीक है। अब ये आप कहेंगे जी क्या कोई डिफरेंट तरीका है, डिफरेंट है, उनको कैसे पढ़ाना, उनको कैसे पढ़ाना, बात समझ नहीं आ रही। बात बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर हम आपको बताएंगे कि यूरोप में बच्चे को कैसे आपने पढ़ाना है और लोकल पाकिस्तानी बच्चे को आपने कैसे टीच करना है, ये सारी चीजें हम आपको बताएंगे। दोस्तों, आपको पता है, मुझे पता है, बेरोजगारी बहुत ज्यादा है, महंगाई बहुत ज्यादा है, आसमान को छू रही है और गुजारा करना बहुत मुश्किल हो गया है। लेकिन आप कैसे सरवाइव कर सकते हैं आज के दौर के अंदर, इस मॉडर्न एज के अंदर, इस मॉडर्न वर्ल्ड के अंदर, इस नफसा नफसी के दौर के अंदर आपने सरवाइव कैसे करना है, ये सारी चीजें हम आपको बताएंगे। और आप कितनी फीस होनी चाहिए, पेरेंट्स से बात कैसे करनी, ये सबसे अहम जुज है इस शॉर्ट कोर्स के अंदर। अगर आप इसमें कामयाब हो जाते हो तो आपको आपका हदिया और आपकी जो फीस है आपके मुताबिक, आपके ख्वाहिश के मुताबिक मिल जाएगी। ये सारी चीजें हम आपको गाइड कर रहे हैं।
اچھا جی، اتنا کچھ بتانے کے باوجود پھر لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ یہ کورس آپ جو کروا رہے ہیں 7 دن کا، کیا یہ فری ہے؟ میں بڑی تعجب سے میں دیکھتا ہوں اور سوچ میں پڑ جاتا ہوں کتنے سادہ لوگ ہیں آج کل کے اتنے مشکل دور کے اندر. ٹھیک ہے، آپ کو ایک گھر بیٹھ کے ساری چیزیں آپ کو سمجھانی ہے اور پی ڈی ایف فائلز بھی دینی ہے جو ضروری ہوتی ہیں. 6 کلمز ہیں اور حدیث ہیں اور مدنی قاعدہ ہے، نورانی قاعدہ ہے، احسن القواعد ہے اور آپ کو کلر کوڈڈ قرآن ہے، اردو تراجم کے ساتھ ہے اور آپ کو اور بہت کچھ چیزیں ملنے والی ہیں اس کے اندر. پھر سٹوریز ہیں، پھر آپ کو انگلش کے اندر آپ نے پڑھانا کیسے، یہ ساری چیزیں آپ کو بتائی جاتی ہیں، سمجھائی جاتی ہیں اس 7 ڈیز کورس کے اندر. یاد رکھیے گا یہ کورس میں نے ترتیب دیا ہے ان لوگوں کے لیے جو بہت اچھے ہیں تجوید کے اندر، قراء حضرات ہیں، حفاظ کرام ہیں، عالمہ اور قاریہ ہیں. ٹھیک ہے، ہم تجوید کو ٹچ نہیں کریں گے. ہم نے آپ کو وہ بتانے جس کے ذریعے آپ نے رزق حلال کمانا ہے. ٹھیک ہے، میں اس لیے اس کے اوپر زور دے رہا ہوں کہ لوگ بتا نہیں رہے، بتاتے کوئی نہیں ہے. میں اپنا ایک واقعہ بتاتا ہوں کہ میں نے ایک قاری سے ریکویسٹ کی کہ سر یہ اسکائپ کے اندر شیئرنگ کیسے کرتے ہیں، اور تعجب ہوا مجھے جان کر کہ اتنا ایزی تھا، ود ان 1 سیکنڈ آپ شیئر کر سکتے ہو. لیکن اس بندے نے میرے 3.5 ماہ لیے، بڑے کام اس سے کروا لیے اور ویٹ بھی کروایا، اس نے بہت انتظار کروایا، بڑی کالز کی، نہیں بتایا. پھر میں نے خود سرچ کی اور میں نے اللہ کے فضل اور کرم سے مجھے طریقہ پتا چلا اور پھر میں نے فری آف کاسٹ میں نے 4 سال لوگوں کو بتایا. اور اب کیونکہ میں نے کچھ چیزیں بیچ میں رکھی ہیں، کچھ میں نے خود بھی کورس کرتے ہوئے میں نے خود بھی فیسیں بھی دی ہیں، ٹائم بھی دیا ہے، دن رات ایک کیا ہے، بہت دور دور جا کر میں نے یہ کورس کیا اور یہ چیزیں سیکھی ہیں. تو اب یہ میں آپ لوگوں کو بھی سکھانا چاہ رہا ہوں. تو خدارا آپ یہ سیکھ لیں، آپ مجھے دعائیں دیں گے. اور جو لوگ مجھ سے پڑھ کے جا چکے ہیں تو انہوں نے بطور قاری اور ایک ٹیچر، ایک بھائی، ایک باپ کی طرح، ایک بڑے بھائی کی طرح، چھوٹے بھائی کی طرح انہوں نے مجھے کیسے پایا. آپ ضرور اپنے کومنٹس دیا کریں تاکہ آنے والے جو قراء حضرات، حفاظ کرام، عالمہ و قاریہ ہیں ان کو کانفیڈنس آئے، خود اعتمادی آئے کہ کوئی فراڈ آپ سے نہیں ہوگا انشاءاللہ. تو آئیے دیر مت کیجئے اور ہم بیچ جب آپ آئیں گے، ٹھیک ہے، اسی وقت آپ کی کلاس شروع ہو جائے گی اور فرام فرسٹ ڈے سے ہی آپ کو پورے 7 دن ملیں گے. اس میں کوئی ایسا نہیں ہے کہ منڈے سے شروع کریں گے تو پھر اب تو منڈے گزر گیا، اب تو آج تو تھرسڈے ہے تو میں کیسے شروع کروں. نہیں، ایسی بات نہیں ہے. آپ کا وہی فرسٹ ڈے ہوگا جب آپ جوائن کریں گے اور آپ کو 7 دن ملیں گے. دیر مت کیجئے، سیکھ لیجئے، آپ مجھے دعائیں دیں گے. چلیں ٹھیک ہے، میں آپ کی کال کا انتظار کروں گا. آپ جوائن کیجئے تو انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ مجھے دعائیں دیں گے کہ آپ کو اتنا میں ٹرین کر دوں گا کہ آپ گھر بیٹھ کر آرام سے اپنے بچوں کے لیے رزق حلال آپ کما پائیں گے انشاءاللہ. اور پھر یہ تعلق جو ہے صرف 7 دن کے لیے نہیں رہے گا آپ کے ساتھ، تھرو لائف جب تک میری زندگی ہے اور سانس باقی ہیں. تو انشاءاللہ جب بھی کبھی آپ کو پریشانی ہوگی یا سمجھ نہیں آ رہی تو میں انشاءاللہ آپ کو ٹیکسٹ کا جواب بھی دے دوں گا، وائس میسج کا جواب بھی دے دوں گا. ڈیلے ہو سکتا ہے 1 دن 2 دن، لیکن ضرور دوں گا. ان لوگوں کو جو میرے اسٹوڈنٹ ہوں گے، جو مجھ سے یہ کورس کر کے گئے ہوں گے، ان کو میں اسسٹنٹ کروں گا، گائیڈ لائن دوں گا اور انشاءاللہ ان کی بھرپور ان کی یعنی کہ ہیلپ کی جائے گی اس سینس میں کہ آپ کو گائیڈ لائن دی جائے. تو چلتے ہیں جی، جاتے جاتے پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.